أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا زدنا علما اللهم فقهنا في الدين آمين या रब्बल आलमीन। जी आगाज होता है हमारे रकू नंबर 3 का। आयत नंबर 153 से आगाज करते हैं हम लोग और देखते हैं अल्लाह रब्बुल इज्जत क्या इरशाद फरमाते हैं इसके अंदर। और इसके अंदर भी दर हकीकत किबले की तहवील का ही जिक्र किया गया है। पीछे भी हमने किबले की तहवील के बारे में ही जिक्र पढ़ा था। अल्लाह ताला यहाँ पर इरशाद फरमाते हैं या अय्युहल्लज़ीना आमनु इस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह। ए ईमान वालो, जब कोई मुश्किल तुम्हें आए तो फिर तुम क्या करो, सब्र और नमाज से अल्लाह ताला की मदद तलब करो। यानी मुश्किल वक्त में और तकलीफ में अल्लाह ताला से सब्र मांगो और नमाज से अल्लाह की मदद तलब करो। इस सूरत में अल्लाह ताला ने इंसान को सब्र करने की ताकीद की है। इस मकाम पर इसकी मुनासिबत, पहले तो तहवील किबला का हुक्म दिया गया था और इस मकाम पर इसकी मुनासिबत यह है कि तहवील किबला के साथ साथ उम्मत मुसलमा को जिस इमामत के लिए तैयार करना मकसूद है, तो उसकी राह में बेशुमार मुश्किलात और मुसीबतें पेश आने वाली हैं। लिहाजा ए मुसलमानों, ऐसे वक्त में सब्र और नमाज से अल्लाह ताला से मदद तलब करो। सब्र से इंसान बहुत सी मुश्किलात पर काबू पा लेता है क्योंकि इंसान एंजाइटी का शिकार नहीं होता। और नमाज इन हालात में इंसान को इत्मीनान बख्शती है। बंदे को अल्लाह ताला पर तवक्कल बढ़ जाता है और यही इंसान मुश्किलात पर चलकर इंसान साबित कदम रहता है और फिर इंसान अल्लाह ताला की राह से हटने की कोशिश नहीं करता। अल्लाह ताला ने इसीलिए कहा इन्नल्लाह मअस साबिरीन, बेशक अल्लाह ताला सब्र करने वालों के साथ है। ये ना सिर्फ उनके लिए बल्कि हम सब के लिए अल्लाह ताला ने ये पैगाम दिया कि जो इंसान सब्र करता है अल्लाह ताला यकीनन उसको अपने होश और हवास में रखता है और अल्लाह ताला हमेशा उनकी हर तरह से मदद करता है। और सब्र भी यकीनन अल्लाह ताला की दी हुई तौफीक से ही आता है और हर इंसान की बस की बात नहीं कि इंसान सब्र से काम ले। अल्लाह ताला फरमाते हैं वला तक़ूलू लिमन युक़्तलू फी सबीलिल्लाहि अम्वातुन। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि क्योंकि मौत का लफ्ज यहाँ पर इस्तेमाल किया गया, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो लोग अल्लाह की राह में शहीद हो जाएं उन्हें मुर्दा ना कहो, क्योंकि मौत का लफ्ज और इसका तसव्वुर इंसान के जहन पर एक ही तरफ वो डालता है, असर डालता है। लोगों में जज्बा जिहाद जो है फी सबीलिल्लाह जो है वो खत्म हो जाता है, क्योंकि इंसान समझता है कि इंसान मर जाएगा और मरने के बाद उसकी जिंदगी खत्म हो जाएगी, उसको कुछ भी नहीं मिलेगा, दुनिया की सारी आसाइशें खत्म हो जाएंगी। रब्बुल कायनात ने यहाँ पर खास तौर पर फरमाया कि जो अल्लाह की राह में शहीद हो जाएं उन्हें तुम मुर्दा ना कहो, इसलिए क्योंकि बल अहयाउम वलाकिन ला तशऊरून, क्योंकि वो हकीकतन जिंदा हैं मगर तुम उनकी जिंदगी की कैफियत को नहीं समझते, तुम नहीं जानते कि उनकी जिंदगी किस तरह की है। क्योंकि अल्लाह ताला के यहाँ मुर्दा लोग, जो जो लोग शहीद हैं वो जिंदा हैं। सही अहादीस में इसके बारे में जिक्र किया गया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शोहदा की रूहें सब्ज परिंदों के जिस्म में होती हैं और इनके लिए अर्श के साथ कुछ कंदीलें लटकी हुई हैं। ये रूहें जन्नत में जहाँ चाहती हैं सैर करती फिरती हैं और फिर वहां से खाती पीती हैं, फिर उन कंदीलों में वापस आ जाती हैं। कोई ये ना सोचे कि ये लोग अपनी कब्रों में जिंदा हैं, बल्कि ये आलम अरवाह में जिंदा हैं, यानी ये अल्लाह ताला के पास इनकी रूहें जिंदा हैं। तो अल्लाह ताला के यहाँ वो रिस्क दिए जाते हैं। अल्लाह ताला ने इसीलिए कहा उनको मुर्दा मत कहो, बल्कि वो जिंदा हैं लेकिन तुम उनका शऊर नहीं रखते हो। वलनबलुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफ, अल्लाह ताला फिर फरमाते हैं अगली आयत के अंदर कि और हम जरूर तुम्हें खौफ और फाके में मुब्तला करके और तुम्हें जान और माल और फलों के खसारे में मुब्तला करके तुम्हारी आजमाइश लेंगे। अल्लाह ताला ने पहले कहा कि तुम सब्र से काम लेना, फिर अल्लाह ताला ने मुसलमानों को ये बता दिया कि तुम्हारी आजमाइश कैसे होगी। और अल्लाह ताला ने फिर फरमाया कि और ए नबी, ऐसे सब्र करने वालों के लिए वबश्शिर साबिरीन, खुशखबरी दे दीजिए ऐसे सब्र करने वालों को। ये खिताब मुसलमानों से है। खौफ से मुराद वो हंगामी सूरत हाल है जो जंग अहज़ाब से पहले हर वक्त मदीने की आजाद छोटी सी रियासत की गिर्द हर वक्त रहती थी। एक मर्तबा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया काश आज रात मेरे सहाबा में कोई सौले आदमी मेरा पहरा दे। इतने में हमें असले की आवाज आई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कौन है ये सुनकर सईदना साद बिन अबी वक्कास ने कहा मैं साद बिन अबी वक्कास हूँ और मैं आपके पहरे के लिए आया हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरह फिर आराम फरमाया, यानी इतना ज्यादा खौफ की हालत थी, जंगी हालत थी। और एक रात अहले मदीना एक खौफनाक आवाज सुनकर घबरा गए। फिर वो इस
इस आवाज की तरफ लपके तो देखा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उधर से आ रहे हैं। दरअसल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे पहले इस आवाज की जानिब रवाना हो गए थे और खबर मालूम करके आ रहे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों से कहा, डरो नहीं, डरो नहीं। यानी अल्लाह ताला ने पहले सब्र करने की तलकीन की कि मेरी आजमाइश पर सब्र करना। फिर अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि मैं तुम्हें भूख से, माल से, नुकसान से, जानों से, फलों से, सबसे आजमाऊंगा, खौफ से आजमाऊंगा। तो अल्लाह ताला ने कहा कि नबी जो सब्र करने वाले हैं उनको खुशखबरी दे दीजिए। और सईदा अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन कहते हैं कि मैंने सफा वालों में 70 आदमी ऐसे देखे जिनके पास चादर तक न थी, या तो फक्त वो तहबंद था जो अपने जिस्म पर बांधते थे, या फिर उनके पास सिर्फ एक कंबल था जिसे उन्होंने गर्दन से बांधा हुआ था। ये किसी की आधी पिंडलियों तक पहुंचता और किसी के टखनों तक, जिसे वो अपने हाथ से समेटते रहते इस डर से कि कहीं उनका सतर न खुल जाए। यानी इस तरह की तंगी उन मुसलमानों ने, सहाबा कराम ने देखी, और उसके बावजूद भी उन्होंने सब्र किया। और सईदा आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने अपने भांजे अरवा बिन जुबैर रजी अल्लाह ताला अन से कहा, मेरे भांजे, हम पर ऐसा वक्त गुजर चुका है कि हम एक चांद देखते, फिर दूसरा चांद, फिर तीसरा चांद, यानी दो दो तीन तीन माह गुजर जाते और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में आग नहीं जलती थी, यानी खाना नहीं पकता था। और वह ने कहा, खाला, फिर तुम्हारी गुजर बसर किस चीज पर होती थी? तो सईदा आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, दो काली चीजों यानी खजूर और पानी पर। इतना जरूर था कि चंद अंसारी लोग आपके हमसाए थे जिनके पास बकरियां थीं, और वह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए बकरियों का दूध तोहफा भेजा भेजा करते, जिससे मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिससे मैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूध पिया करते थे। सईद अबू हुरैरा फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पर आपकी वफात तक ऐसा जमाना नहीं गुजरा कि उन्होंने मुसलसल 3 दिन तक पेट भरकर खाना खाया हो। ऐसी भूख और तंगी उन लोगों ने देखी, फिर भी सब्र किया। और सईदा अबू हुरैरा फरमाते हैं कि मुझे भूख लगी हुई थी, मुझे सईदा उमर रज़ियल्लाहु ताला अन मिले, तो मैंने उनसे कहा कि कुरान पाक की फला आयत मुझे पढ़कर सुनाओ। वो अपने घर में गए और वो आयत लाए और मुझे पढ़कर सुनाई और समझाई। आखिर में वहां से चला थोड़ी ही दूर गया था कि थकावट और भूख से बेहाल होकर औंधे मुंह गिर पड़ा। इतने में क्या देखता हूँ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे सरहाने खड़े हैं। आपने फरमाया, अबू हुरैरा, मैंने अर्ज की, अल्लाह के रसूल, मैं हाजिर हूँ। आपने मेरा हाथ पकड़कर मुझे उठाया और पहचान गए कि भूख के मारे मेरा ये हाल है। आप मुझे घर ले गए और मेरे लिए दूध का प्याला लाने का हुक्म दिया। मैंने दूध पिया, फिर फरमाया, अबू हर, और पी लो, और पी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा? अबू हुरैरा, और पी। मैंने और पिया, फिर फरमाया, और पी। मैंने पिया हत्ता कि मेरा पेट तन कर तीर की तरह सीधा हो गया। फिर मैं सईदा उमर रज़ी अल्लाह तआला अन से मिला और अपना हाल बयान किया और कहा, अल्लाह ताला ने मेरी भूख दूर करने के लिए ऐसे शख्स को भेज दिया जो आपसे इस बात के ज्यादा लायक थे। अल्लाह की कसम, मैंने आपसे जो आयत पढ़कर सुनाने को कहा था वो मुझे आपसे ज्यादा अच्छी याद थी। सईदा उमर रज़ी अल्लाह तआला अन कहने लगे, अल्लाह की कसम, अगर मैं उस वक्त तुम्हें घर ले जाकर खाना खिलाता तो मुझे सुर्ख ऊँटों को पाने से भी ज्यादा खुशी होती। सुबहान अल्लाह। उन्होंने भूख को मिटाने के लिए सवाल नहीं किया कि वो इसलिए उन्होंने कहा कि शायद मेरे कलाम करने से वो मेरी भूख को समझ जाएं। ये वक्त हमारे सहाबा कराम ने देखा, और आज हम पेट भर कर सोते हैं, उसके बावजूद भी हमें कोई खबर नहीं होती, हमें कोई दीन के बारे में परवाह नहीं होती। साद बिन नबी वक्कास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि मैं पहला अरब हूँ जिसने अल्लाह की राह में तीर चलाया, और हमने अपने आप को उस वक्त जिहाद करते पाया जब हमें हबला और समर यानी कीकर और कांटेदार दरख्त के पत्तों के सिवा और कोई खुराक न मिलती थी खाने के लिए। हम लोगों को उस वक्त बकरी की तरह सूखी मींगनियां आया करती थी। हम लोगों को यानी कि इतनी ज्यादा उनको कॉन्स्टिपेशन हो जाती है, वो क्या कहते हैं कि हम लोगों को उस वक्त बकरी की तरह सूखी मींगनियां आया करती थी, जिससे में तरी के नाम की कोई जिसमें कोई तरी की नाम की कोई चीज ना होती। अल्लाह अकबर। यानी इस कदर तकलीफ क्या वक्त इन लोगों ने काटा। अल्लाह ताला ने उससे पहले उनको कहा कि तुम सब्र करना, और फिर कहा कि मैं तुम्हें इन तमाम चीजों से आजमाऊंगा। सईदा अबू मूसा अशरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक लड़ाई के लिए निकले। हम 6 आदमियों की सवारी के लिए एक ही ऊंट था और बारी बारी उस पर सवार होते थे। चलते चलते हमारे पाँव फट गए और मेरे तो पाँव फट कर नाखून भी गिर पड़े।
اس حال میں ہم پاؤں پر چیتڑے لپیٹ لپیٹ لیتے، اس لیے اس لڑائی کا نام غزوہ ذات الرقاع یعنی چیتڑوں والی لڑائی پڑ گیا۔ پھر سیدنا جابر بن عبداللہ انصاری کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک لشکر سمندر کے کنارے بھیجا جس میں 300 آدمی اور امیر لشکر ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ ہم مدینے سے روانہ ہوئے، ابھی راستے میں تھے کہ ہمارا راشن ختم ہو گیا، تو ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حکم دیا کہ جب لوگ اپنا اپنا بچا ہوا راشن ایک جگہ جمع کریں۔ یہ سارا راشن کھجور کے 2 تھیلے تھے، اتنا سارا راشن تھا کہ صرف کھجور کے 2 تھیلے تھے، کہ ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمیں اس سے تھوڑا تھوڑا کھانے کو دیتے رہتے۔ جب وہ بھی ختم ہو گیا تو ہم روزانہ صرف ایک کھجور ہمیں صرف کھانے کو روزانہ ایک کھجور ملا کرتی۔ وہاب نے جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا، بھلا ایک کھجور سے آپ لوگوں کا کیا بنتا ہوگا؟ جابر کہنے لگے کہ وہ ایک کھجور بھی غنیمت تھی۔ جب جب وہ بھی نہ رہی تو ہمیں اس کی قدر معلوم ہوئی۔ پھر ہم سمندر پر پہنچے تو کیا دیکھتے ہیں کہ ایک بہت بڑی مچھلی ٹیلے کی طرح پڑی ہے۔ سارا لشکر 18 دن تک اس کا گوشت کھاتا رہا۔ جب ہم چلنے لگے تو ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ اس کی 2 پسلیاں کھڑی کی جائیں۔ وہ اتنی اونچی تھیں کہ اونٹ کے اوپر جو وہ بیٹھنے کے لیے وہ نہیں رکھا جاتا، کجاوا جس کے اوپر بیٹھتے ہیں، کسا گیا تو وہ ان کے نیچے سے بآسانی گزر گیا، یعنی اونٹ ان کے نیچے سے گزر گیا۔ اتنا اتنی بڑی اللہ تعالیٰ نے ان کو پھر وہ مچھلی کھانے کو دی۔ آج اگر ہم خواتین میں سے کوئی پریگننٹ ہوتی ہیں تو ان کو ملٹی وائٹامنس بھی دیتے ہیں، یہ خوراک اچھی کریں، بہت اچھی اچھی خوراک کھائیں، اتنا اچھا اچھا سب کچھ کھاتے ہیں پیتے ہیں، پھر بھی نالا اور ناراض ہی رہتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں صبر کرنے کی تلقین عطا کی ہے کہ صبر کرو، اور اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ اور مصیبت کے وقت یہ پڑھنا ان للہ و انا الیہ راجعون۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الذین اذا اصابتہم، وہ لوگ جب کہ ان کو کوئی مصیبت پہنچتی ہے تو وہ کہتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون۔ یہ کلمات صرف زبان ہی سے ادا نہیں کرنے بلکہ دل سے بھی اس بات کا قائل ہونا چاہیے کہ ہم اللہ تعالیٰ ہی کی طرف سے ہیں اور اللہ کی طرف ہی لوٹ کر ہم سب کو جانا ہے۔ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا نواسہ زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا بیٹا فوت ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی کو یہ پیغام بھیجا، ان للہ ما اخذ وله ما اعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى فلتصبر ولتحتسب۔ بے شک اللہ ہی کا تھا جو اس نے لے لیا، اور جو دے رکھا ہے وہ بھی اللہ ہی کا ہے، اس کے ہاں ہر چیز کا ایک وقت مقرر ہے، لہٰذا اسے چاہیے کہ صبر کرے اور ثواب کی امید رکھے، یعنی اس پر بھی اللہ سے ثواب کی امید رکھے۔ پھر اللہ رب العزت اگلی آیت میں فرماتے ہیں کہ ان الصفا والمروہ، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ بے شک صفا اور مروہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہیں، لہٰذا جو شخص کعبہ کا حج کرے یا عمرہ کرے تو اس پر کچھ گناہ نہیں کہ وہ ان دونوں کا طواف کرے۔ در حقیقت ایسا تھا کہ اس وقت یہاں پر جو مشرک لوگ تھے وہ صفا پر اصاف اور بروا پر نائلہ کے نام کے بت انہوں نے رکھے ہوئے تھے، اور پھر وہ ان کے گرد طواف کیا کرتے تھے۔ یہی وجہ تھی کہ مسلمانوں کے دلوں میں یہ سوال کھٹکنے لگا کہ کہیں وہ صفا اور مروہ کی سعی نہ کیا کریں۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ صفا اور مروہ اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ہیں، تو جو کوئی حج کرے یا پھر عمرہ کرے تو وہ اس پر کوئی گناہ نہیں کہ وہ اس کا خوب طواف کرے، تو وہ وہاں جائیں اور پھر وہ وہاں کا خوب طواف کیا کریں۔ تو یہ زمانہ جاہلیت کی رسم ہوا کرتی تھی کہ وہ صفا پر اصاف اور مروہ پر نائلہ بت رکھ کر پھر طواف کیا کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے اس لیے اللہ تعالیٰ نے حکم دے دیا کہ تم سب لوگ جتنے بھی ہو جب بھی حج اور عمرہ کرو تو اس کی ضرور اس کا طواف کیا کرو۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تو بے شک اللہ تعالیٰ بڑا قدردان ہے اور ہر بات کو جاننے والا ہے۔ ان الذين يكتمون ما انزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب اولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون۔ اللہ تعالیٰ پھر فرماتی ہیں اگلی آیت کے اندر کہ جو لوگ ہماری نازل کردہ واضح دلائل اور ہدایت کی باتیں چھپاتے ہیں، یعنی جو اللہ تعالیٰ نے حکم نازل کیا، اور اس سے مخاطب وہ لوگ ہیں جن کا معاشرے میں دینی لحاظ سے کچھ مقام ہوتا ہے، یہ آج کے وقت میں بھی
جیسے علماء ہو گئے جو واز کرنے والے ہیں، جن کو اللہ تعالیٰ نے کچھ علم عطا کیا ہے، وہ اپنے مطلب کی باتیں بتاتے ہیں اور پھر دوسری باتوں کو چھپا لیتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ان لوگوں کے بارے میں خاص طور پر ارشاد فرماتے ہیں کہ ایسے لوگ جو ہماری باتوں کو، ہماری ہدایت کی باتوں کو چھپا لیتے ہیں، جبکہ ہم انہیں اپنی کتاب سے میں سب لوگوں کے لیے کھول کر بیان کر چکے ہیں، تو ایسے ہی لوگ جن پر اللہ تعالیٰ کی لعنت، اللہ تعالیٰ لعنت کرتا ہے، اور لعنت کرنے والے بھی اس پر لعنت کرتے ہیں، یعنی زمین اور آسمان کی تمام مخلوقات اس پر لعنت کرتی ہیں۔ یہ ایک کبیرہ گناہ ہے کہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے کوئی علم عطا کیا تو وہ اس علم کو آگے نہ پھیلائے، لوگوں کو نہ بتائے۔ ان پر اللہ بھی لعنت کرتا ہے، فرشتے بھی، انسان بھی، اور خشکی اور سمندر، بحری، تمام کی تمام مخلوقات، یہاں تک کہ پانی کی مچھلیاں بھی اس کے لیے، اس پر لعنت کرتی ہیں، اور اس لیے کہ فساد فی الارض یا عذاب الہی کی صورت میں انسانوں کے علاوہ دوسری مخلوق بھی متاثر ہوتی ہیں۔ یعنی جب اللہ تعالیٰ کا عذاب آتا ہے، جب سونامی آتا ہے، تو سمندر کی جو مخلوقات ہیں وہ بھی اس سے متاثر ہوتی ہیں۔ جیسے کہ یہود جنہوں نے تورات کے علم کو بس اپنے ہی حلقے کے اندر محدود رکھا اور رجم کی آیت کو چھپاتے رہے، اور امام میں زنا کی سزا ہی دوسری تجویز کر دی کہ ان کو منہ کالا کر کے گدھے پر بٹھا کر الٹا بٹھا کر پورے علاقے میں گھمایا جائے گا، انہوں نے یہ سزا بنا دی، جبکہ ان کے دین کے اندر، قرآن، ان کی تورات کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے یہی رجم کی سزا رکھی تھی۔ سیدہ انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو 3 بار پکارا، پھر فرمایا، معاذ، جو شخص سچے دل سے یہ گواہی دے کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور محمد اللہ کے رسول ہیں، اللہ اسے آگ پر حرام کر دے گا۔ معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے، کیا میں لوگوں کو یہ بات نہ بتا دوں کہ وہ خوش ہو جائیں؟ فرمایا، پھر وہ اسی پر اکتفا کر بیٹھیں گے، لہٰذا ایسی بشارت نہ دو۔ پھر معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے موت کے وقت گنہگار ہونے کے ڈر سے لوگوں کو یہ بیان کر دیا۔ یعنی عمل کرنے کی بھی ضرورت ہے، صرف یہ اتنا ہی کافی نہیں انسان کے لیے کہ بس ایمان لے آئے، بس وہی کافی ہے۔ إِلَّا الَّذِينَ تَابُوا وَأَصْلَحُوا وَبَيَّنُوا فَأُولَٰئِكَ أَتُوبُ عَلَيْهِمْ وَأَنَا التَّوَّابُ الرَّحِيمُ۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ مگر جن لوگوں نے توبہ کی اور اصلاح کر لی اور کھول کر بیان کر دیا، تو یہی لوگ ہیں جن کی توبہ میں قبول کرتا ہوں، اور میں ہی بہت توبہ قبول کرنے والا ہوں۔ ان الذين كفروا وماتوا وهم كفار اولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس اجمعين۔ اللہ تعالیٰ پھر فرماتے ہیں کہ ان لوگوں کے بارے میں کہ جو لوگ کفر کرتے رہے، کفر کے معنی کیا ہے؟ انکار کرنا، چھپانا، ناشکری کرنا، انکار کرنا۔ یہ نہیں کہ صرف جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ شریک کرنا، یعنی جو کفر کرتے رہے، انکار کرتے رہے، اللہ کی نعمتوں کی ناشکری کرتے رہے، ان میں وہ تمام کے تمام لوگ شامل ہو جاتے ہیں۔ کہ ہم بھی ان انکار کرنے والے لوگوں میں تو نہیں شامل، کہ ہم بھی اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا انکار تو نہیں کرتے، ناشکری تو نہیں کرتے۔ جن لوگوں نے کفر کیا اور اسی حال میں مر گئے تو وہ کافر تھے، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انہی لوگوں پر، جن پر یہ وہی لوگ ہیں جن پر اللہ تعالیٰ کی، فرشتوں کی اور تمام لوگوں کی لعنت ہے۔ ناشکری اتنی بڑی چیز ہے۔ خالدین فیہا لا یخفف عنہم العذاب ولا هم ینظرون۔ وہ اس جہنم میں ہمیشہ رہنے والے ہیں، اور ان سے ان کا عذاب بالکل ہلکا نہ کیا جائے گا، اور نہ ہی وہ مہلت دیے جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ پھر آخر میں فرماتے ہیں، اور تمہارا الہ وہ واحد الہ ہے جو رب کائنات ہے، ایک وہی الہ ہے جس کے سوا کوئی الہ نہیں، وہ نہایت مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اس الہ کی طرف پلٹ جاؤ اور اپنی تمام کی تمام چیزیں اپنے رب کی طرف منسوب کر دو، اپنے رب کی طرف منسوب کرو، اور اپنی تمام کی تمام خواہشیں، اپنی تمام کی تمام خواہشیں اللہ تعالیٰ کی رضا کے مطابق ڈھال لو، اپنی زندگیوں کو اللہ تعالیٰ کے رستے پر چلا لو۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ناشکری سے محفوظ رکھے، اور شکر گزار کرنے والے بندوں میں شامل کرے۔ آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، صلی اللہ تعالی علی خیرہ خلقہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔